Nothing happens overnight. It's a continuous process. Consistency is the key. And what matters the most is you do not stop. Keep moving forward. Do whatever it takes to make an impact in your life. We are here for a limited time. Make it count. अस्सलाम वालेकुम। ये वीडियो टेक्निकली सीखने के बारे में नहीं है, जो कि यूजुअली 99% ऑफ माय कंटेंट है, लेकिन शायद आपकी ज़िंदगी बदल दे अगर आप इसको आखिर तक सुने, क्योंकि मेरी ज़िंदगी बड़ी रोलर कोस्टर राइड रही है। नशेब अफराज मैंने देखा, दुनिया में इंसान आता है तो इट्स अ प्रोसेस, यू गो थ्रू दैट प्रोसेस। सम डेज़ आर गुड, सम डेज़ आर नॉट सो गुड। सो कभी आप अरूज पे होते हैं, कभी आप ज़वाल पे होते हैं, और मैंने ये कोई 3 दफ़ा ये प्रोसेस एक्सपीरियंस किया है अपनी अडल्टहुड में। 4 बहारें, 4 दहाइयों से ज़्यादा बहारें देख ली हैं और बड़ा एक्सपीरियंस किया। आई बीन वर्किंग ऑन इंटरनेट सिंस 1997 प्रीसाइसली, और उससे पहले बेसिक कंप्यूटर की जो मेरी नॉलेज है वो तो गोज़ बैक टू 1991 एक्चुअली। कमोडोर 64 के साथ खेला। मेरे वालिद साहब फ़ौजी हैं, वो अमेरिका डेपुटेशन पे गए हुए थे, तो कमोडोर 64 लेके आए, और वहाँ पे जहाँ पे मेरे इर्द गिर्द लोग गेम खेलने में दिलचस्पी रखते थे, मुझे क्यूरोसिटी होती थी गेम बनती कैसे। बहरहाल मैंने एक सॉफ्टवेयर बनाया था दैट वुड कॉपी द एक्सटर्नल गेम फ्रॉम एक्सटर्नल कैसेट ड्राइव टू द टेम्प कैश ऑफ कमोडोर 64। उस ज़माने का कंप्यूटर में गेम लोड की जाती थी। ऐसा नहीं है कि स्टोरेज रहती है जैसे आज हमें इतनी सी हार्ड डिस्क में सब कुछ मिल रहा होता है। बैक देन थिंग्स वर डिफरेंट। इस सारे जर्नी में अगर मैं इफ़ आई लुक बैक, पीछे मुड़ के देखूं, बच्चा मुझसे पूछता है कि आप बताएं कि क्या वजह थी कि आप यहाँ तक पहुँच गए। अच्छा, यहाँ पे मैं बिल्कुल कैटेगोरिकली क्लियर कर दूँ कि मेरे नज़दीक सक्सेस कुछ फ़र्क है। आपने पैसा कमा लिया या आपने पैसा खो दिया, ये सक्सेस और फेलियर नहीं है। अच्छा, आपने फेम कमा लिया, ज्ञान देते रहे 24 घंटे, ये कर लो वो कर लो, इंटरनेट पे बैठ के, ये भी कोई फेम और ये भी कोई सक्सेस नहीं है। एक्चुअल सक्सेस पता क्या है? एक्चुअल सक्सेस ये है कि आपकी ज़ात से किसी और को फ़ायदा हो। अच्छा, जिस कैपेसिटी में भी हो। अगर आप गटर साफ़ करने वाले हैं, सफाई करने वाले हैं, सर अगर आप सफाई का ख़ास ख्याल रखें कि आपकी वजह से, ईमानदारी से काम करने से बीमारी नहीं फैलती, आपने हक अदा कर दिया, आपने अपनी जो दाम आपको मिल रहे हैं उजरत, वो हक हलाल कर दिया। आपकी लाइफ बेनिफिशियल होनी चाहिए दूसरों के लिए। इशफाक अहमद कहते हैं कि हम में से लोगों के दिलों में वही ज़िंदा रहेगा जो लोगों के लिए आसानियाँ पैदा करेगा। इंटरनेट की सक्सेस की बात करें, अब अगेन सक्सेस के डिफरेंट पैरामीटर्स हैं। मेरे लिए सक्सेस जो मायने रखती है वो मैंने आपके गोशे गुजार किया। आपके लिए सक्सेस पैसा हो सकता है, या फेम हो सकता है, या कुछ। ऑनेस्टली स्पीकिंग मेरे लिए कुछ भी नहीं है। अगर ऐसी चीज़ें होती तो पिछले दिनों जब गज़ा का और फ़लस्तीन का आया तो मैंने खुल के अपने फेसबुक पे बात की और यही लिखा हर पोस्ट पे बैन करना कर लो, मेरा क्या जाता है। लेकिन मेरे नज़दीक एक चीज़ बड़ी इम्पेरेटिव है, एंड दैट इज़ वी आर हेयर फॉर अ टेम्पररी टाइम पीरियड ऑन दिस प्लानट अर्थ एंड वी शुड मेक इट काउंट। अब उसमें इन अ प्रोसेस आपको मगरूर करा दिया जाता है, आपको एरोगेंट करा दिया जाता है, दैट इज़ फाइन। हर एक का अपना दिमाग है, हर एक की अपनी सोच है। बड़ी सोच रखने वाला मुख्तलिफ एंगल और जावियों से आपको देखता है, छोटी सोच रखने वाला मुख्तलिफ जाविये से देखता है, दरमियानी सोच वाला वो दोनों एंगल्स को इन पर्सपेक्टिव रख रहा होता है। बट द बॉटम लाइन इज सक्सेस डिपेंड करती है आपकी बी फर्स्ट पे। ये जो टाइटल है ना, जो भी काम करना है बी फर्स्ट, इसका सारा क्रेडिट जाता है। मैंने जो ये सीखा है, जो मुझे ये सीख मिली है, ये मुझे मिली है जैक मा से। यार काम में परफेक्शन ठीक है, इट मेक्स सेंस। नॉलेज तो एब्सोल्युटली, इसमें तो दूसरी राय नहीं कि पहले जानकारी हासिल करो, मालूमात हासिल करो, नॉलेज हासिल करो, एजुकेशन हासिल करो, फिर जाओ उस काम को करो।
لیکن جو ایکسپیرینس ہے نا, اٹ کمز ود ٹائم اینڈ یو شوڈ ناٹ ویٹ فار اے پرفیکٹ ٹائم. انسٹیڈ بی فرسٹ. کوئی اپرچونٹی نظر آتی ہے, کر لیں. رچرڈ برانسن کہتا ہے کہ اگر آپ کو کوئی موقع ملتا ہے تو آپ کو نہیں آتا وہ کام کرنا, بھائی سوچنے کی ضرورت نہیں ہے, آپ جائیں سیکھ لیں اور ہاں کر دیں پہلے, اور جا کے سیکھ لیں اور پھر کریں اس کام کو. اگر نہیں کر سکتے کسی سے کروا لیں. یہی اپرچونٹی کیش کرنے کا مطلب ہے. اس میں اب آپ ڈفرینٹ زاویوں سے کسی کی پرسنالٹی کو دیکھ سکتے ہیں اور آپ جسارت رکھتے ہیں اپنا اوپینین رکھنے کی. لیکن بی فرسٹ کا مطلب ہے کہ آپ کو کچھ بھی موقع ملتا ہے آپ اس کو کیش کریں. اچھا, موقعوں سے مراد کیا ہے؟ مثال کے طور پہ کسی نے دیکھا پاکستان میں ای کامرس کا بہت بڑا ویکیوم ہے, وہ لوگ آئے اور انہوں نے ای کامرس کی بات کی. چاہے آپ امیزون والوں کو دیکھ لیں یا آپ دیکھ لیں فن ٹیک والوں کو, ایک ویکیوم تھا, انہوں نے فل کیا. فری لانسنگ کا ویکیوم تھا, لوگوں نے آ کے اس کو فل کیا. بزنس کا ویکیوم تھا, آ کے کنٹریبیوٹرز نے, کانٹینٹ کریٹرز نے اس ویکیوم کو فل کیا. بی فرسٹ. اف یو وانٹ ٹو بیکم سکسیزفل, اپرچونٹی ویسٹ نہیں کریں. فری لانس مارکیٹ پلیس پہ پروجیکٹ پوسٹ ہوا ہے, کوشش کریں سب سے پہلے بڈ آپ کریں. اچھا, کوئی نیچ ایسی جو ان ٹیپڈ ہے, کوشش کریں سب سے پہلے بلاگ اس کے بارے میں آپ لکھیں. اگر یوٹیوب کا چینل ہے جس کے بارے میں ابھی بات نہیں, اور بے شمار ایوینیوز ہیں جو ان ٹیپڈ ہیں جن کے بارے میں ابھی ڈسکشن ہی نہیں ہوئی, سب جائیں نا اس کے بارے میں ویڈیو بنائیں. جائیں سوشل میڈیا مارکیٹنگ ایجنسی کے کام کریں. میں نے فری لانسنگ کی اور اس کے بعد جتنا میں نے سکسیس 2020 میں سوشل میڈیا مارکیٹنگ ایجنسی جو کہ ڈیجیٹل مارکیٹنگ کا ایک سب ہیڈ ہے, میں نے فیس بک, انسٹاگرام, پرائمرلی ان دونوں پلیٹ فارمز کو لیوریج کر کے بہت سارے کلائنٹس لیے جن کو میں نے لیڈز پرووائڈ کی کووڈ-19 کی وجہ سے, جن کا کاروبار خراب تھا. چاہے وہ ڈینٹسٹ ہے, چاہے وہ باربر ہے, چاہے وہ ریسٹورنٹ ہے, چاہے وہ اسٹرگلنگ بزنس ہے. سو بی فرسٹ. کیش کریں اپرچونٹی کو. زندگی میں پرفیکشنسٹ اتنا آگے نہیں جائے گا جتنا میڈیوکر جائے گا, کیونکہ وہ تجربے کر کر کے سیکھ رہا ہوتا ہے. پرفیکشنسٹ اس وقت تک کام نہیں کرتا جب تک اس کو موقع, ماحول اس کے مزاج کے مطابق نہ ہو, اور اس کی مائنڈ سیٹ اس کو تبھی آگے کمپیل کرتی ہے کام کرنے میں جب وہ سمجھتا ہے کہ بالکل ایبسولوٹ انوائرمنٹ ہے. اور چونکہ وہ پرفیکشنسٹ ہے, ایک کام میں مہارت حاصل کرتا ہے, پھر وہ اس رستے پہ چلتا ہے. لیکن میڈیوکر جو کہ بی فرسٹ ہے, وہ صرف موقع دیکھتا ہے, بیسک نالج کے ساتھ جاتا ہے, تھوڑی پریکٹس کرتا ہے, اینڈ ہی گروز اوور اے ٹائم. سو بی فرسٹ کے بعد جو دوسری بات سے بات نکلتی ہے وہ یہ کہ آپ اپنے کام میں گرو کریں گے. پھر اس کے لیے آپ اپنے آپ کو امپاور کریں ود ملٹیپل اسکل سیٹس دیٹ از ریلیونٹ ٹو دا ورک یو آر ڈوئنگ. کیپ پریکٹسنگ. اینڈ لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ, گرو کے لیے بہت ضروری ہے کہ کنسسٹنسی ہونی چاہیے. انگریزی کی کہاوت ہے, اف یو آر پرسسٹنٹ یو ول گیٹ اٹ, بٹ اف یو آر کنسسٹنٹ یو ول کیپ اٹ. لگے رہو. میرے استاد نے, میں کئی دفعہ اس بات کا ذکر کر چکا ہوں کہ پریکٹیکلی, کیونکہ میری زیست میں جلد بازی ہے, میں ہوں ہی بائی نیچر ایسا. اس نے کہا بیٹا MBA کی کلاس تھی, یہ کیل ہے, اس کو دیوار پہ آپ ٹھوکیں. میں کہا یہ کیا اسائنمنٹ ہے؟ کریں, میں آپ کو کچھ سکھانا چاہتا ہوں. So it took me like 7-8 strikes with the hammer to get that nail in the wall. کہتے اس سے تمہیں کیا سمجھ لگی؟ میری آنکھوں میں آنسو آ گیا. میں کہا سر آپ نے مجھے زندگی کا مقصد سمجھا دیا. Nothing happens overnight. It's a continuous process. Consistency is the key. And what matters the most is you do not stop. Keep moving forward. Do whatever it takes to make an impact in your life. We are here for a limited time. Make it count. Thank you very much.